अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। हुमा साहिबा, हुमा बकाई साहिबा, मैं मादरत चाहूंगा। अच्छा, पहला सवाल जो है वो मेरा आपसे भावलपुर यूनिवर्सिटी से रिलेटेड ही होगा कि यूनिवर्सिटी में एक ऐसा गैंग, एक ऐसा ग्रोह जो है वो पकड़ा गया है और अभी तक जो है बाकी जो यूनिवर्सिटीज हैं वहां पर भी जो वालदैन अपने बच्चों को भेज रहे हैं, इस केस के बाद वो मुतमईन नहीं है, अभी उस डर से निकले ही नहीं थे कि 157 जाली यूनिवर्सिटीज निकल आई हैं। इसका नुकसान क्या होगा जी? इसका नुकसान ये होगा कि जिन लोगों ने इंटरनेशनल जॉब कर रखी है उनकी नौकरियां जाएंगी, उनके वीजाज जो हैं वो जाएंगे, उनके जॉब लेटर्स फारिग होंगे, उनकी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। इसका जिम्मेदार कौन ठहरेगा? देखिए, गुजारिश है कि पहले तो मैं आपसे जो भावलपुर यूनिवर्सिटी का बहुत ही अफसोसनाक चीज़ हुई है उस पर कमेंट कर दूं। ये किस्सा जो है ये एक जामिया तक महदूद नहीं है, यहाँ पर खुलकर सामने बात आ गई है। बहुत सारी पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में मैं लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही हूँ, सीनियर स्टाफ और सीनियर फैकल्टी मेंबर्स, जो लड़कियाँ होती हैं, जो तलबा होती हैं, उनका सेक्सुअल हरासमेंट करते हैं। और अगर ये बात खुल भी जाती है और पकड़ी भी जाती है तो एक तकरीबन आपस में एक गठजोड़ है कि एक्सपोज नहीं होने देना। तो अगर कमेटियां बनती भी हैं तो वो इस तौर के फैसले देती हैं कि जो बेचारी वीक पोजीशन में बच्ची होती है और कभी कभी लड़के भी होते हैं, वो हाथ जोड़कर पीछे हट जाते हैं। तो एक तो ये बात है, इट इज़ एसेंशियली ओवरसाइट, वीक एकेडमिक गवर्नेंस और आपस की गठजोड़ कि अगर कोई पकड़ा भी जाएगा तो उसको ये किसकी जिम्मेदारी है कि वो इस आपस के गठजोड़ को बेनकाब करे? क्योंकि बताया जा रहा है कि यूनिवर्सिटी के एक आला ऑफिसर के मोबाइल से मुबैना तौर पर 400 ये इस तरह की फहश वीडियोस बरामद हुई हैं और पुलिस ये कह रही है एक भी दिखाने को बोल तो वो तैयार नहीं है और कह रहे हैं जी मीडिया ट्रायल यूनिवर्सिटी की जानिब से कहा जा रहा है कि ना किया जाए। तो किसकी जिम्मेदारी है फिर बेनकाब करना इस नेक्सस को? नहीं, बेशक मीडिया ट्रायल ना किया जाए, लेकिन कैफे किरदार तक तो पहुंचाया जाए ना। और अगर 400 वीडियो बच्चियों का तो इस्तेसाल हुआ है ना, और इस इस्तेसाल का जिम्मेदार कौन है और इसकी जवाबदेही कौन करेगा? देखिए, हमारे यहाँ ये वतीरा है, हम ताकतवर को प्रोटेक्ट करते हैं और कमजोर को और दबा देते हैं, ऐसा ही उसको उस नहज पे पहुंचा देते हैं कि वो बात ही ना कर सके, वो सवाल ही ना उठा सके। ये कॉन्स्टेंटली चीज़ है जो बारहा उठाई जाती है। और मैं दोबारा आपसे गुजारिश कर रही हूँ कि भावलपुर का तो किस्सा खुल गया, बहुत जामियात में ये ऑन है। हम ना अपनी बच्चियों के लिए सड़क महफूज कर सकें, ना जामियात महफूज कर सकें। हुमा साहिबा, बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत यूनिवर्सिटीज तक जो है ये वसी है और ये मामला फैलेगा भी। अगर अब खुलना शुरू हुई है बातें तो आगे भी जाएंगी। सिक्योरिटी इंचार्ज जो है वो शामिल थे इस यूनिवर्सिटी में भी, भावलपुर यूनिवर्सिटी में भी। अब सवाल यहाँ पर यह आता है कि आपने बताया कि गरीब जो है वो हमेशा दबता है, ताकतवर को हमेशा यहाँ पर एज मिल जाता है। ये बिल्कुल सही है और हमारी इस्लामी तालीमात के भी बिल्कुल बरअक्स है, लेकिन ये हमारे माशरे में हो रहा है। गरीब की बात नहीं है भाई, कमजोर जो है वो, भाई देखिए, आज जिसके पास पैसा है वही ताकतवर है हुमा साहिबा, इसमें कोई शक नहीं है। गरीब आदमी जो है वही कमजोर है, ये अब साबित हो चुका है। तो ये बताइए, कमजोर कर लेते हैं आपके लिए, कमजोर के लिए रिफॉर्म्स कैसे लाई जाएंगी इस सेक्टर में? अपने ओहदों का फायदा उठाते हैं। जी जी, तो ये मुझे बताइए कि कमजोर के लिए रिफॉर्म्स कैसे लाई जाएंगी? देखिए, एक तो उसका पहला स्टेप यही होता है कि ये बातें खुलकर सामने आए, इनके हवाले से बात हो। कमेटीज जो फैसले देती हैं उन फैसलों पे अमल ही नहीं होता। जो कमेटी के फैसले हैं वो जो अहदेदारान हैं या जो जिम्मेदारान हैं उनकी मेज़ों पर रखे रहते हैं और उस पर कोई एक्शन नहीं लिया जाता। इसमें मैं सेक्सुअल हरासमेंट की भी बात कर रही हूँ, इसमें मैं पावर हरासमेंट की भी बात कर रही हूँ। हुमा साहिबा, एक चीज और कमेटी की शक्ल तब्दील कर दी जाती है। तशवीशनाक है वो ये है कि एक आला ऑफिसर के खिलाफ नारकोटिक्स एक्ट के तहत भी मुकदमा दर्ज किया गया है। यानी कि वो कौन सी ऐसी बुराई है जो कि नहीं हो रही, नशा भी किया जा रहा है, फिर इस तरह की नाजेबा वीडियोस भी सामने आ रही हैं, हरासमेंट हो रही है।
تو مجھے یہ بتائے گا کہ سوال یہاں پر یہ بنتا ہے کہ کس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس میں انیشیٹو لیتے ہوئے بڑے لیول پر تحقیقات کو اس کے چیک اینڈ بیلنس رکھے اور اس معاملے کو جو مجرمان ہے کیفر کردار تک پہنچایا جائے؟ ذمہ داری تو بھی ہم سب کی ہے، لیکن بالخصوص ان لوگوں کی ہے جو ریگولیٹری باڈیز سے جڑے ہوئے ہیں، اور اب ان پر یہ بالکل لاگو ہوتا ہے کہ وہ اس کے حوالے سے ایکشنز لیں. اور دیکھیے اخبار میں خبر چلتی ہے، 2-3 دن اس پہ بات ہوتی ہے، اور جو لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں مضبوط عہدوں پہ وہ سمجھتے ہیں اور وہ ایک دو جگہ بات کرتے ہیں، سیاسی اثر رسوخ استعمال کرتے ہیں، اینڈ دے انشور کہ ان کے حوالے سے کچھ نہیں کیا جائے گا، اور پھر بات دب جاتی ہے. آپ 2 پروگرامز کریں گی، پھر بات چیت ختم ہو جائے گی. لیکن جو وکٹم ہوتا ہے نا، جس کے ساتھ یہ زیادتی کی ہوتی ہے، وہ سالہ سال یہ بات بھگتتا ہے. وہ زندگی بھر یاد رکھتے ہیں ہما صاحبہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جن کے ساتھ گزری ہے ان کو تو زندگی بھر یاد رہتی ہے، بڑی مشکل سے اس ٹراما سے نکل پائیں گے. میرا سوال آپ سے یہاں پر یہ ہے کہ استاد والدین کی حیثیت رکھتے ہیں، وہ آپ کی تربیت جو ہے والدین کی طرح ہی کرتے ہیں. ہمارا معاشرہ جس جانب بڑھ رہا ہے، ہمارے معاشرے میں جو اس وقت سائیکی چل رہی ہے، وہاں تربیت کی شدید ضرورت ہے. کیونکہ آپ دیکھیں یہ یونیورسٹی کا واقعہ بھی سامنے آ گیا، کراچی میں جوہر میں جو ہے وہ ایک کیس ہوا تھا ایسا ہی، اس کے بعد اورنگی ٹاؤن میں بھی ایسا ہی ایک کیس ہوا. تو جہاں ذمہ داری لا اینڈ آرڈر کی ہے، وہاں ذمہ داری استادوں کی بھی اب آن پڑی ہے کہ ہم ایجوکیٹ کریں لوگوں کو. اور اس سلسلے میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کیا چیز ہم مس کر رہے ہیں؟ یہ سیوک سینس سے باہر نکل گئے ہیں، ایتھکس نکل گئی ہیں. کیا وہ ایسی اہم چیز ہے جسے ہم نے اگنور کیا ہے، جس کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے؟ میرا تو خیال ہے کہ جی اسٹرنجنٹ اکیڈمک گورننس ہونی چاہیے اور قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے. رول آف لا نہیں ہے ہمارے ہاں. تو اگر آپ طاقتور آدمی 100 لوگوں کے سامنے کسی کا قتل بھی کر دے تو وہ باعزت بری ہو جاتا ہے. یہ حقیقت ہے. پاکستان کی آئی ٹی انڈسٹری جو ہے وہ پاکستان کی ایکسپورٹ میں ایڈیشنل اضافہ کر سکتی ہے اگلے 3 سالوں کے اندر، کیونکہ آئی ٹی اور باقی جو 3 سیکٹرز ہیں، ان 3 سیکٹروں میں آئی ٹی میں فرق ہے. وہ یہ ہے کہ یہ شارٹ ٹرم میں آپ کو گین دے سکتی ہے جو پاکستان کی نیڈ ہے اس وقت. آئی ٹی کو تو پہلے بھی، اس سے پہلے والی حکومتیں اور اس سے پہلے بھی لوگ ڈیفائن کرتے آئے کہ جی یار آئی ٹی سے بہت چینج آ جائے گا. کیا وہ امپیکٹ ہوا آئی ٹی انڈسٹری کے اوپر جو ہم سمجھتے تھے اور چاہتے تھے؟ پاکستان کی آئی ٹی ایکسپورٹس اتنی ہو جائیں گی کہ پاکستان کے سارے مسئلے مسائل ختم ہو جائیں گے؟ وہ تو نہیں ہوا. آپ کی جو پالیسیز ہیں وہ کانفلکٹ ہو رہا ہے. کیا ہم نے ایسی پالیسیز رکھی ہوئی کہ گوگل مجبور ہو یہاں پہ آفس کھولنے میں؟ پالیسیز کے تحت کرنا ہوگا. وہ 2 سے 3 مہینے 4 مہینے میں خود بخود آفس اسٹارٹ کریں گے. جو آپ کے ملک کا آئی ٹی کا انٹرپرینور ہے $100 ملین تو وہ باہری اکاؤنٹ روک لیتا ہے. آپ اس کو موٹیویٹ کر کے اس کو پھر فوکس کریں، اس پہ انسینٹیو کریں، وہ آپ کو 100 آئے گا تو آپ کا 5 ٹائمز انکریز ہو جائے گی فوراً. ٹیکسٹائل میں ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اٹھاتے ہیں باہر کے کسی برانڈ کے لیے ٹی شرٹ یہاں بناتے ہیں، اس کو دے دیتے ہیں. لیکن اب آئی ٹی کے بعد اگر آپ اپنا برانڈ بنا کے لوگوں وہاں پہ بیچیں گے، چاہے B2B بیچیں چاہے B2C بیچیں، پاسبل ہے. پاکستان کی جو ایکسپورٹ میں یہ $30 ارب سے زیادہ کا اضافہ اس سے ہو جانا خالی یار. گورنمنٹ کے فنڈوں سے ادارے بنا کر اور ان کے تھرو کوئی ریولوشن آ جائے گا، سوال ہی نہیں ہے. آپ نے انتخاب صحیح کر لیا ہے، اب آگے چیز صحیح کرنی ہے. بس آپ صحیح ڈائریکشن میں صحیح چیز ہوگی انشاءاللہ. میں سمجھتا ہوں $50 ارب تک کی آئی ٹی ایکسپورٹ میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے پاکستان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.